अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सदर ममलिकत आरिफ अलवी और हुकूमत आमने सामने आ गए हैं। आरिफ अलवी साहब ने, सदर ममलिकत ने एक और बिल पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया है। इससे पहले भी दो बिल ऐसे सदर के पास गए थे जिन पर दस्तखत करने थे सदर ने, लेकिन सदर ने इनकार कर दिया था और इख्तलाफी नोट लिखकर हुकूमत को, पार्लियामेंट को वो बिल वापस कर दिए थे। अब एक और तीसरा बिल है, और ये तीनों बिल इंपॉर्टेंट है। बिलों के हवाले से भी बताऊंगा और सदर के अख्तियारात के हवाले से और पार्लियामेंट के अख्तियारात के हवाले से। अब होगा क्या, नतीजा क्या निकलेगा? सदर ममलिकत मासवाए तंग करने के हुकूमत को कुछ नहीं कर सकते। सदर के पास कोई इतना अख्तियार नहीं होता। सदर के पास हुकूमत गिराने का अख्तियार नहीं है। सदर के पास पार्लियामेंट तोड़ने का, असेंबली तोड़ने का अख्तियार नहीं है। जब तक वजीर आजम रिकमेंडेशन न भेजें, एडवाइस न भेजें, तब तक असेंबली भी नहीं तोड़ सकते। 58(2) के इख्तियारात थे। परवेज मुशर्रफ ने जो तरामीम कराई थी आइन में और अपने पास इख्तियारात रखे थे असेंबली तोड़ने के, तो वो आसिफ अली जरदारी ने सरेंडर किया था आकर पार्लियामेंट के सामने। जैसे ही वो सदर बने थे जरदारी साहब, तो उस वक्त उन्होंने कहा था कि भाई ये तो पार्लियामेंट का अख्तियार होना चाहिए, ये चीफ एग्जीक्यूटिव का अख्तियार होना चाहिए, वजीर आजम का, कि वो असेंबली तोड़ने का अख्तियार जो है उनके पास, क्योंकि वो मुंतखब नुमाइंदे हैं, अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं, तो सदर ममलिकत के पास ये अख्तियार नहीं होना चाहिए। तो अब सदर बे अख्तियार है मा सिवाय दस्तखत करने के, और उसमें भी बे अख्तियार है। अगर दस्तखत नहीं करेंगे तो भी कानून साजी में हुकूमत सदर की मोहताज नहीं है। वो इसलिए कि आइन का आर्टिकल 75 है, उसमें क्लियर लिखा हुआ है कि सदर के इख्तियारात क्या हैं, पार्लियामेंट के इख्तियारात क्या हैं, हुकूमत के पास इख्तियारात क्या हैं। तरीक़ेकार ये है, पहले तरीक़ेकार बताऊं, फिर सदर के इनकार के हवाले से और आगे होगा क्या। तरीक़ेकार ये होता है कि आइन के आर्टिकल 75 में ये जो दर्ज है कि कौमी असेंबली और सेनेट दोनों ऐवान कोई बिल अगर मंजूर कर लें अक्सरियती राय से या कसरत राय से या इत्तेफाक राय से, दोनों सूरतों में वो सदर ममलिकत के पास चला जाएगा दस्तखत के लिए, और सदर जब दस्तखत करेंगे तो ही वो कानून बनेगा, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बनेगा। ये तरीक़ेकार होता है। और सदर के पास टाइम होता है 10 दिन का। ये बिल्कुल आइन में 75 आर्टिकल में क्लियर लिखा हुआ है कि 10 दिन सदर के पास होंगे। 10 दिन के अंदर सदर ने दस्तखत करने हैं। अगर 10 दिन में दस्तखत नहीं करते, सदर ममलिकत नाकाम हो जाते हैं दस्तखत करने में, तो फिर सदर ममलिकत अपनी एडवाइस भेजेंगे पार्लियामेंट को, खत लिखेंगे और अपने रीजन बताएंगे कि भाई मैं क्यों इस पर दस्तखत नहीं करना चाहता। सदर को कोई तहफुजात या रिजर्वेशन होंगे किसी शिक पर, किसी तरमीम पर या पूरे बिल पर, तो सदर वो लिखेंगे पार्लियामेंट को कि भाई ये शिक्कें जो है ये ठीक नहीं है मेरी नज़र में, और मैं इनसे इख्तलाफ रखता हूं, आप इनमें तरमीम करें या इस पर नजरसानी करें, जो भी करें। ये सदर ममलिकत लिखते हैं और फिर वो पार्लियामेंट को, सदर का जब खत जाएगा, एतराज चला जाएगा, वापस दस्तखत करने से इनकार पहली दफा सदर ने किया, 10 दिन में नहीं की दस्तखत, तो फिर पार्लियामेंट क्या करेगी? पार्लियामेंट के पास अख्तियार है कि वो दोनों ऐवानों का मुश्तरका इजलास बुलाए पार्लियामेंट का और दोबारा उस बिल की मंजूरी दिलवाए अक्सरियती राय से, कम अज कम अक्सरियती राय से, पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में। तो पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से दोबारा जब बिल मंजूर हो जाए तो फिर सदर को दोबारा जाएगा बिल दस्तखत के लिए, और फिर दोबारा भी सदर के पास 10 दिन होते हैं कि 10 दिन के अंदर सदर दस्तखत करते हैं तो ठीक, वो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन जाएगा, कानून बन जाएगा। अगर सदर ममलिकत दस्तखत नहीं करते, नाकाम हो जाते हैं दस्तखत करने में, तो फिर वो ऑटोमेटिक उसके बाद 10 दिन के बाद ऑटोमेटिक वो बिल जो है वो कानून बन जाएगा, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन जाएगा, कानून का हिस्सा बन जाएगा, कानून नाफिजुल अमल हो जाएगा।
تو نافذ العمل کی ویسے شک الگ ہوتی ہے کہ یہ کب سے نافذ العمل ہوگا، لیکن وہ قانون بن جائے گا صدر مملکت دوسری بار 10 دن کے اندر دستخط نہیں کرتے تو صدر مملکت اب یہ بل جو ہے یہ لوکل باڈیز الیکشن کا بل ہے، جو ابھی ریسنٹلی حکومت نے اسلام آباد کے حوالے سے جو ترامیم کی، قومی اسمبلی سے بھی منظور کرائیں، سینٹ سے بھی منظور کرائیں، جس کا پی ٹی آئی کا الزام ہے حکومت پر کہ حکومت نے اجلت میں یہ فیصلے کیے ہیں اور اجلت میں اجلاس دونوں بلائے گئے اور یہ بل منظور کروائے گئے صرف اسی لیے کہ اپنی پارٹیوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے، اپنے ووٹرز کو اور اپنی سہولت کے لیے حکومت نے یہ کیا۔ یہ حکومت پر الزام ہے پی ٹی آئی کا، لیکن بہرحال حکومت ہے، جس کے پاس حکومت ہوتی ہے، اکثریت ہوتی ہے، وہ اس کے پاس اختیار بھی ہوتا ہے، وہ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، قانون آئین ان کو اجازت دے رہا ہے حکومت کو۔ صحیح ہے، صحیح نہیں ہے، درست نہیں ہے، یہ بحث الگ ہے، لیکن حکومت کے پاس اختیار ہے بہرحال۔ تو حکومت نے یہ بل منظور کرا لیا، صدر کو بھیج دیا، صدر نے آج واپس کر دیا ہے، انکار کر دیا ہے، 10 دن گزر گئے ہیں تو صدر نے واپس کر دیا ہے۔ اب حکومت نے تیاری یہ کی ہے، پلان یہ کیا ہے، صدر نے اپنا اختیار استعمال کر دیا، واپس کر دیا اعتراض لگا کے۔ اب حکومت کا پلان یہ ہے کہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلایا جائے اور مشترکہ اجلاس سے دوبارہ لوکل باڈیز الیکشن کے حوالے سے لوکل باڈیز ایکٹ جو ہے یہ دوبارہ منظور کرایا جائے، پاس کرایا جائے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے، اور پھر صدر کو بھیجا جائے دوبارہ، اور 10 دن میں وہ دستخط کرتے ہیں تو ٹھیک، نہیں تو پھر وہ آٹومیٹک قانون بن جائے گا، ایکٹ آف پارلیمنٹ بن جائے گا۔ یہ صدر کا یعنی اب اختیار ادھر ختم ہو جاتا ہے۔ دوسری بار جب ان کے پاس بل جائے گا تو 10 دن کے بعد صدر کا اختیار، صدر سمجھے 10 دن کے بعد دوبارہ بل جانے کے 10 دن کے بعد بے اختیار ہو جائیں گے اور پھر وہ آٹومیٹک قانون بن جائے گا۔ تو صدر نے یہ بل بھی واپس کیا۔ اس سے پہلے نیب ترمیمی جو بل تھا، آپ کو یاد ہوگا میں نے ویلاگ بھی کیے تھے، وہ بھی صدر نے واپس کر دیا تھا، دستخط کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اور انتخابی اصلاحات کا بل تھا، جو ای وی ایم، جو پی ٹی آئی نے، عمران خان نے منظور کرائی تھی، ای وی ایم الیکٹرانک ووٹنگ مشین، اور اوورسیز پاکستانیز کو جس طریقے سے ووٹ کا حق دیا گیا تھا، اپنے فائدے میں انہوں نے بھی کی تھی ترامیم، جس میں کسی بھی اسٹیک ہولڈر کو آن بورڈ نہیں لیا گیا تھا، نہ الیکشن کمیشن کو، نہ سیاسی جماعتوں کو، نہ اپوزیشن کو، کسی سے مشاورت نہیں کی گئی تھی، سب کو بلڈوز کر کے انہوں نے ترامیم منظور کرا لی تھی، انتخابی اصلاحات کی بھی اور نیب قوانین بھی منظور کرا لیے تھے۔ تو جس کو موجودہ حکومت نے آ کے ریورس کر دیا، واپس کر دیا اور اس میں ترامیم کر دی۔ دونوں بل جب صدر کے پاس گئے تھے باری باری، تو صدر نے ان دونوں بلوں کو بھی واپس کر دیا تھا اعتراضات لگا کے، اور لمبے چوڑے اعتراضات تھے، لمبا چوڑا خط لکھا تھا، پریم پتر لکھا تھا پارلیمنٹ کو کہ یہ جی ریزرویشن ہے، مجھے تحفظات ہیں، یہ چیزیں اس میں نہیں ہونی چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا ہونا چاہیے۔ تو پھر صدر پارلیمنٹ نے مشترکہ اجلاس بلا کے اور دوبارہ منظور کر کے دوبارہ صدر کو بھیج دیے تھے، دوبارہ بھی صدر نے دستخط نہیں کیے تھے، اور وہ پھر دوبارہ 10 دن کے بعد آٹومیٹک قانون کا حصہ بن گیا تھا۔ اب اس کیس میں بھی یہی ہونا ہے۔ تو صدر مملکت نے بہرحال تنگ کرنے کی جو روایت ہے وہ برقرار رکھی ہے آج بھی، کیونکہ صدر مملکت کا تعلق پی ٹی آئی کے ساتھ ہے، اور پی ٹی آئی نہیں چاہتی، عمران خان نہیں چاہتا کہ یہ بل منظور ہو یا بل پر عمل درآمد ہو، نافذ العمل ہو، اس لیے وہ صدر کے کندھے پر بندوق رکھ کر عمران خان چلا رہے ہیں، پی ٹی آئی چلا رہی ہے، اور صدر مملکت جو ہے وہ سربراہ ریاست بننے کی بجائے پی ٹی آئی کے نمائندے بن کے بیٹھے ہوئے ہیں ایوان صدر میں۔ ویسے صدر مملکت بننے کے بعد سیاسی وابستگی ختم ہو جاتی ہے، وہ پوری ریاست کے بڑے ہو جاتے ہیں، سربراہ ہو جاتے ہیں، لیکن عارف علوی صاحب کیونکہ پی ٹی آئی سے تعلق ہے، اور پی ٹی آئی کا مزاج آپ کو پتہ ہے، وہ تو دشمنی اور ذاتیات اور تعصب اور جو معاملات ہیں وہ اسی طرح ہی چلا رہے ہوتے ہیں، انتہا پر لے جاتے ہیں، ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے، بات کرنا پسند نہیں کرتے، شکلیں دیکھنا پسند نہیں کرتے،
गालम गलोच की सियासत कर रहे होते हैं। तो सदर ममलिकत भी उन्हीं में से हैं, पीटीआई में से हैं। तो सदर ममलिकत ने मासवाद तंग करने के, और सदर ममलिकत कुछ नहीं कर सकते, कुछ बिगाड़ नहीं सकते हुकूमत का। तो ये जो बिल वापस किया है ये भी तंग करने के लिए किया है। अब ज्वाइंट सेशन जो है पार्लियामेंट का, उसमें भी सदर तंग करते हैं। कौमी असेंबली का इजलास बुलाना, उसमें भी सदर तंग करते हैं। अभी सेनेट का इजलास बुलाने के लिए समरी हुकूमत ने भेजी थी इस बिल की मंजूरी के लिए, तो सदर ने नहीं, डिले कर दिया था। सदर ने ताखीर की, डिले कर दिया, नहीं जारी कर रहे थे। जब डिले कर दिया और हुकूमत चाह रही थी कि जल्दी हो जाए इजलास, तो उसके बाद हुकूमत ने फिर चेयरमैन सेनेट के जरिए इजलास बुला लिया। चेयरमैन सेनेट ने समन किया था इजलास, रिक्यूजिट किया था हंगामी इजलास सेनेट का इस बिल की मंजूरी के लिए। तो सदर ने इसमें भी तंग किया। सदर पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में, कौमी असेंबली के इजलास बुलाने में हुकूमत को तंग कर रहे होते हैं। हुकूमत समरी भेज रही होती है, सदर ममलिकत समरी को डिले कर देते हैं, दस्तखत नहीं करते, इजलास नहीं बुलाते। इसलिए हुकूमत ने क्या किया है, हुकूमत ने एक प्लान, उसका भी तोड़ निकाल लिया है। तोड़ ये निकाला है कि जी जो सदर ममलिकत ने पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास एक दफा बुला के रख दिया है, हुकूमत को बुला के दिया है, वो ही हुकूमत चला रही है। और स्पीकर के जरिए, राजा परवेज अशरफ के जरिए उस इजलास को गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी नहीं किया जा रहा। एक ही ज्वाइंट सेशन जो है पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास एक ही बुलाया गया है, और वो अभी तक समझे चल रहा है। ये वक्फा है, महीने का वक्फा दे देती है हुकूमत, 2 महीने का वक्फा दे देती है, 30 दिन का, 40 दिन का, 50 दिन का वक्फा दे देती है, और अनाउंस कर देते हैं कि ये मुलतवी किया जाता है कि जी अभी फर्ज करें दिसंबर है, अभी होगा इजलास, मुश्तरका इजलास, ये दिसंबर में, जनवरी हो गया है, जनवरी में होगा, तो ये फिर मुलतवी होगा तो फरवरी तक मुलतवी कर दिए जाएंगे, यानी फरवरी या मार्च तक, महीना डेढ़ फिर सेशन नहीं होगा, मुश्तरका इजलास नहीं होगा पार्लियामेंट का। तो इसी तरह, लेकिन तारीख फिर वो स्पीकर का अख्तियार होता है, आगे पीछे कर देते हैं तारीख, और जिस वक्त भी हुकूमत चाहे तो मुश्तरका इजलास बुला सकती है स्पीकर के जरिए। लेकिन सदर ममलिकत से यह भी अख्तियार एक दफा इस्तेमाल करवा के हुकूमत ने अपने पास रख दिया है, स्पीकर के पास रख दिया है। तो हुकूमत जिस वक्त भी चाहे पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुला सकती है, बिल मंजूर करवा सकती है, क्योंकि सदर ममलिकत तंग कर रहे होते थे और तंग कर रहे हैं। जहां जहां सदर ममलिकत का बस चल रहा है, जहां जहां अख्तियार चल रहा है, उनको आइन ने अख्तियार दिया है, वहां वो रुकावट डालने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हुकूमत ने भी उसका तोड़ निकाल कर रखा हुआ है। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज।